औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इम्तिहान में कामयाबी का वजीफा या वजीफा फॉर सक्सेस इन एग्जामिनेशन। जी हाँ, इम्तिहान में कामयाबी के लिए, इम्तिहान में पास होने के लिए, टॉप करने के लिए, अच्छे नंबरों से इम्तिहान को क्लियर करने के लिए ये अमल, ये वजीफा जो मैं आप लोगों को बताने लगा हूँ बहुत खास है, बहुत ही मुजर्रब है। दोस्तों, सबसे पहले तो देखें, बात ये करूंगा कि कोई भी इम्तिहान है, पढ़ाई है, खाली विर्द वजीफे से तो काम नहीं चलता। आपको कम से कम इतना नॉलेज होना चाहिए आप लोगों के पास कि आप डेलिब्रेट कर सकें, आप जो भी आपने पढ़ा है उसको एलेबोरेट कर सकें, उसको लिख सकें, उसको रिटन शक्ल में दे सकें, और आपका हाफजा कभी हो, आपको इस चीज का पता हो कि मैं क्या कर रहा हूं और इस इम्तिहान में मैं क्या लिख रहा हूं। एनी हाउ, करना आपने यूं है कि सबसे पहले तो दोस्त एक चीज याद रखिएगा मेरे बच्चों, बहनों, भाइयों, एक चीज याद रखें कि हम लोग सारी सारी रात जागकर पढ़ते हैं। सारी रात जागकर पढ़ने से पढ़ाइयां नहीं होती। कभी भी आप जो आप रात को याद करेंगे, रातें जागकर, सुबह आप वो भूल चुके होंगे। ये एक जेन्युइन और कुदरती अमर है, कुदरती बात है। लोग कहते हैं जी कि सारी रात जाग रहा है, सारी रात पढ़ाई कर रहा है, क्या कर रहा है? ठीक है, जागते तो और मखलूक भी है रात को। बाबा बुल्ले शाह ने आख्या है ना, मैं यहाँ पे वो वर्ड दोहराना नहीं चाहता कि बाजी लै गए थे तो होते जागे नहीं। इस तरह अपने आप से ज्यादती ना करें। आपका दिमाग, आपका सबकॉन्शियस जब फ्रेश नहीं होगा तो वो पढ़ा लिखा हुआ आप किस तरह याद करेंगे? उसको याद करने के लिए आपका सबकॉन्शियस माइंड एक्टिव होना चाहिए। आप जो भी कमांड्स, जो भी पढ़ रहे हैं, जो कुछ भी कर रहे हैं, उसकी कमांड साथ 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 जो है ना वो पुश होती जाए सबकॉन्शियस माइंड पे, तभी आप याद कर पाएंगे दोस्तों। तो याद करने के लिए, किसी भी चीज को ज़हन नशीन करने के लिए सबसे जो बेहतरीन टाइम है, सबसे बेहतरीन वक्त है, वो है बाद फजर। फजर की नमाज पढ़ें या तहज्जुद पढ़ लें। इतना सो जाएं कि आप तहज्जुद के वक्त रात को 2 बजे 3 बजे उठ जाएं, तहज्जुद पढ़ लें। तहज्जुद के बाद आप पढ़ना शुरू कर दें, याद करना शुरू कर दें। फजर पढ़ें, उसके बाद आप याद करें। इंशाअल्लाह अजीज, जो भी आप पढ़ेंगे, जो भी आप याद करेंगे, वो ना सिर्फ आपको याद रहेगा बल्कि आप उसको अच्छी तरह से डेलिब्रेट भी कर सकते हैं। ठीक है, लिख सकते हैं उसको, हर चीज आप क्लियर करेंगे। दोस्तों, मेरे भाइयों, अब आते हैं वजीफे की तरफ, जिसके लिए मुझे बहुत से मैसेजेस, बहुत से फोन आते हैं। और ये वजीफा खास मेरी एक परदेसी बहन के लिए, जिसने स्पेशली मुझसे इस चीज के लिए कहा, और मैं अभी उसके लिए पढ़ाई करके बैठा, पढ़ाई करके फारिग हुआ थोड़ी देर पहले इसी वजीफे की। मैंने उस बहन को भी ये वजीफा बताया। अब मैं आप लोगों को भी ये साथ शेयर कर देता हूं। जिस दिन आपका एग्जाम है या पेपर है, कम से कम 7 दिन पहले आप ये काम शुरू करें, इसको, इस वजीफे को। बहुत मुख्तसर है, मैं ये नहीं कहूंगा कि आपने 2 घंटे वजीफे में बैठ जाए और पढ़ाई को कोई टाइम ना दें। ऐसा तो मैं कतई नहीं कह रहा, ना मैं कहूंगा आपको। करना आपने क्या है जी? करना आपने यूं है कि आपने 1 दफा या 3 दफा दुरूद शरीफ पढ़ना है। दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, दुरूद खजरी पढ़ लें। उसके बाद आप 17 मरतबा पढ़ेंगे सूरह इखलास, बमा बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। 17 मरतबा दुरूद शरीफ आपने पढ़ ली। उसके बाद आपने 70 टाइम, 70 मरतबा या फत्ताह या फत्ताह या फत्ताह या फत्ताह, इस चीज को पढ़ना है। या फत्ताह 70 मरतबा आप लोगों ने पढ़ लिया। फिर आप 100 मरतबा, यानी कि 1 तस्बीह या फत्ताह पढ़ना है। या फत्ताह को नहीं पढ़ना, पेश नहीं डालनी ऊपर, या फत्ताह। उसके बाद आप 100 मरतबा पढ़ेंगे या हसीब या हसीब या हसीब या हसीब या हसीब या हसीब। 5 मिनट हद, बहुत मुश्किल से उंगलियों पे गिन के ना, इस सारे प्रोसीजर में आपके 5 मिनट लगेंगे। 70 मरतबा या फत्ताह, उसके बाद 100 मरतबा या हसीब। जिस तरह मैं बोल रहा हूं, या फत्ताह और या हसीब, इसी तरह आप काइंडली पढ़ेंगे। फिर आपने 1 दफा अगर दुरूद शरीफ पहले पढ़ा तो 1 दफा, 3 दफा पढ़ा है तो 3 दफा।
یہ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ لوگوں نے اپنے سینے کے اوپر دم کرنا ہے، ہاتھ اپنے سینے پہ رکھ لینا ہے آپ نے دایاں، اور سینے پر آپ لوگوں نے دم کرنا ہے۔ اب آپ باقی اپنا سبق یاد کریں، پڑھیں، جو کچھ بھی آپ پڑھیں گے انشاءاللہ العزیز وہ آپ کی سب کانشیس مائنڈ میں آٹومیٹکلی آپ کی ہارڈ ڈسک میں جو ہے نا وہ ٹرانسفر ہوتا جائے گا۔ یہ ایک علیحدہ یو ایس بی جو ہے نا وہ انسٹال ہو گئی ہے آپ کے سب کانشیس مائنڈ میں، آپ کے برین میں۔ جب یہ یو ایس بی میں آپ نے اب ڈاٹا ڈالنا ہے، جو کچھ آپ پڑھیں گے وہ آٹومیٹکلی اس کے اندر فیڈ ہوتا جائے گا۔ کمانڈ اس کو مل چکی ہے، جو آپ نے پڑھنا تھا کمانڈ مل چکی ہے۔ اب آپ نے صرف جو ہے نا وہ ان پٹ دینی ہے، سیو وہ خود کرتا جائے گا۔ چلیں جی، اب یہ پروسیجر مکمل ہو گیا، امتحان کا دن آ گیا۔ امتحان گھر سے نکلتے پہلے 5 منٹ آپ نے دے دینے دوبارہ اپنے آپ کو، یہ وظیفہ آپ نے کر لینا ہے۔ گھر سے نکلتے امتحان گاہ جاتے ہوئے ایگزامینیشن ہال تک آپ نے یا حسیب یا حسیب یا حسیب یا حسیب یا حسیب، اس کے ساتھ یا فتاح یا حسیب، اگر دونوں کو آپ کمبینیشن کر لیں، دونوں اسما کا، ان دونوں اسم الہی کا، اسم اعظموں کا آپ کمبینیشن کر لیں تو اتنا پاورفل ہو جائے گا یہ کہ آپ کی سوچ ہے، یا فتاح یا حسیب یا فتاح یا حسیب یا فتاح یا حسیب، اس کو آپ نے ایگزامینیشن ہال تک جاتے ہوئے پڑھتے جانا ہے۔ بیٹھ گئے، آپ کے پاس پیپر آ گیا، کویسچن پیپر آ گیا جس کو آپ نے سالو کرنا ہے۔ اس کے لیے اب آپ نے کیا کرنا ہے، 17 مرتبہ یا 11 مرتبہ کر لیں، کیونکہ ٹائم پھر وہاں پہ شارٹ ہو جاتا ہے۔ 11 مرتبہ آپ نے اپنے دل میں یہی اسم پڑھنے ہیں، یا فتاح یا حسیب یا فتاح یا حسیب یا فتاح یا حسیب یا فتاح یا حسیب، اول آخر درود شریف لازمی پڑھنا ہے ایک دفعہ، پڑھ کے آپ نے اپنے پین کے اوپر پھونکنا ہے، اپنے اس پیپر کے اوپر پھونکنا ہے جس کے اوپر آپ نے پیپر سالو کرنا ہے، اور سب سے پہلے ان دونوں چیزوں پہ پھونکنے سے پہلے آپ نے خود پر پھونکنا ہے کہ آپ کی وہ جو ہارڈ ڈسک تھی یا یو ایس بی جو آپ کے سب کانشیس مائنڈ میں انسٹال ہوئی وہ دوبارہ چارج ہو جائے اور ایکٹیویٹ ہو جائے۔ لکھیں، اللہ پاک اپنا کرم کرے گا، پیپر دے لیا آپ نے، پیپر کا رزلٹ آنے تک آپ نے اسی تعداد میں بے شک وہ رزلٹ اسی دن ہو یا وہ رزلٹ 10 دن بعد ہو، آپ نے روزانہ 70 ایک دفعہ درود شریف، 17 مرتبہ سورہ اخلاص، 70 مرتبہ یا فتاح، 100 مرتبہ یا حسیب، پھر ایک دفعہ درود شریف، اس کو اپنی روٹین میں لے آنا ہے انشاءاللہ العزیز، بإذن اللہ، بفضل اللہ، اور اس اسم الہیہ کی، درود شریف کی، سورہ اخلاص کی حرمت کے صدقے یو ول بی دا ٹاپر، انشاءاللہ آپ ٹاپر ہوں گے، یہ میرا یقین ہے۔ اللہ پاک میرے اس یقین کو آپ کے لیے خوشبخت بنائے۔ اس وظیفے کو جس ترکیب سے میں نے بتایا ہے آپ اس کو کریں، اللہ پاک اتنا کریم ہے، اتنا کریم ہے، اتنا کرم کرے گا کہ سب خیر ہو جائے گی۔ اچھے نمبر سے، اچھی پوزیشن سے آپ نہ صرف امتحان میں سکسیڈ ہوں گے بلکہ یو ول بی اے پوزیشن ہولڈر۔ امید کرتا ہوں کہ عمل آپ کو پسند آیا ہوگا، عمل پسند آیا تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی ناصر ہو۔ ملتے ہیں نئے عمل میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔